प्यारे दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और आज की जबरदस्त कहानी को आखिर तक पूरा सुनें। मेरी बहन राबिया बहुत खूबसूरत थी। अभी उसकी उम्र 17 साल थी। वो मुझे शुरू से ही बहुत अच्छी लगती थी, इसीलिए शादी के बाद मैंने उसको अपने पास बुला लिया था। मेरा मियाँ मुझसे प्यार करता था। उसको मेरी बहन के इधर आने से कोई परेशानी नहीं थी। लेकिन जब से राबिया आई थी, अक्सर रात को मुझे कोई होश न रहती थी। मैं सुबह जब उठती तो मेरी बहन राबिया की हालत बिगड़ी हुई होती और वो रो रही होती। मैं पूछती तो कहती मेरे पेट में सारी रात तकलीफ रही है। फिर उसके बाद बिला नागा ही ऐसा होने लगा। एक रात मेरा मियाँ हसन मेरे कमरे में नहीं था। मैं बहुत परेशान हुई। दूसरे कमरे में जाकर देखा कि मेरा मियाँ वो बहन राबिया के कमरे में है। ये देखकर मेरे जिस्म से जान निकल गई, क्योंकि वो तो मेरी जवान बहन के साथ। मेरी शादी को 1.5 साल हो गया था। मेरा मियाँ बहुत मोहब्बत करने वाला था, मेरा बहुत ख्याल रखता था। मैं पूरे घर में अकेली रहती थी। एक दिन मेरी छोटी बहन राबिया का फोन आया। कहने लगी, बाजी मेरी 8 जमातें हो चुकी हैं, अब मैट्रिक तो शहर में करना पड़ेगी। जो वो कहना चाहती थी मैं पूरी तरह समझ गई थी। मैंने कहा, ठीक है, तुम मेरे पास आ जाओ। चंद दिन बाद ही राबिया मेरे घर कराची में आ गई। मेरे मियाँ हसन को भी इस बात पर एतराज़ नहीं था। मैं राबिया के अपने पास आ जाने पर बहुत खुश थी। वो स्कूल से आकर मुझसे बातें करती रहती, घर के काम में मेरा हाथ भी बटा देती थी। उसके आने से मैं बहुत खुश हो गई थी। एक रात मेरी आंख खुली तो मियाँ कमरे में नहीं था। मैं उठकर कमरे से बाहर निकली तो मुझे रसोई से राबिया के कराहने की आवाज़ें आ रही थी। मैं रसोई में आई तो राबिया के साथ अपने मियाँ हसन को देखकर हैरान हुई। वो आपस में कुछ धीमे लहजे में बातें कर रहे थे। मुझे देखकर राबिया मेरे पास आई। कहने लगी, वो मैं अपने लिए जूस बना रही थी तो हसन भी जूस बनाने में मेरी मदद करने लगे थे। जब मैंने मियाँ को देखा तो बोले, राबिया आखिर मेरी साली है, अगर कुछ वक्त इसके साथ गुजार भी लूं तो इसमें कौन सा हर्ज है। मेरा मियाँ किस किस्म का वक्त गुजारने की बात कर रहा था। उसने तो मुझे वहम में डाल दिया था, क्योंकि उभरती जवान लड़की के साथ उसका रसोई में अकेला होना मुझे कुछ अजीब सा लगने लगा था। लेकिन ये पहली बार था, इसलिए मैंने कोई ख़ास रोला नहीं डाला। मैं अक्सर ही रात के वक्त दूध पी कर सोती थी, लेकिन अब जब भी रात के वक्त राबिया मुझे दूध का गिलास देती तो उसे पीते ही मुझे ऐसी नींद लगती कि मेरा होश भी ठिकाने न रहता। न जाने क्यों मुझे राबिया की हरकतें कुछ मशकूक सी लगने लगी थी। दोपहर को मैं उसके रूम में गई तो वो फ़ोन पर किसी से बात कर रही थी। मैं कमरे के बाहर खड़ी होकर उसकी बातें सुनने लगी। वो किसी से कह रही थी, अगर समिया बाजी को पता चल गया तो वो मेरे बारे में क्या सोचेंगी और हम कब तक ये सब छुप छुप कर करते रहेंगे। सब कुछ सुनकर मैं वापस पलटकर अपने कमरे में आ गई। आज मैंने रात को दूध नहीं पिया था। रात को मैं गहरी नींद सोने का नाटक करने लगी। रात के पिछले पहर हसन कमरे से बाहर निकल गए। कुछ देर बाद मैं भी कमरे से बाहर निकली। हल्की हल्की कराहनी और बातों की आवाज़ें राबिया के कमरे से आने लगी। मैंने जब उसके कमरे का दरवाज़ा खोला तो मेरे पैरों तले ज़मीन ही निकल गई, क्योंकि सामने राबिया बिना दुपट्टे के खड़ी थी और हसन उसके पास थे। हसन ने जैसे ही मुझे देखा तो मेरे पास आ गए। कहने लगे, तुझे राबिया को यहाँ बुलाने का तो बहुत शौक था, अगर वो आ ही गई है तो इसका ख्याल भी तो रखा करो। तुम तो शायद बेहोशी की नींद सोती हो। मैं कमरे से बाहर आया तो राबिया के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर उसके कमरे में दौड़ा आया। इसके कमरे में चूहा घुस गया था, जिसकी वजह से ये चिल्ला रही थी, लेकिन अब बेहतर महसूस करने लगी है। मैंने राबिया को अपने साथ लगा लिया। वो मेरे साथ हुई तो फूट फूट कर रोने लगी। मैंने उसे बहुत चुप करवाया, लेकिन वो तो यूं रो रही थी
جیسے وہ کسی بڑی اذیت سے گزری ہو۔ میں سمجھ گئی کہ لازمی میرے آنے سے پہلے کچھ ایسا ہوا تھا جس پر رابعہ یوں رونے لگی ہے۔ میں رابعہ کو اپنے کمرے میں لے گئی۔ وہ رات بھر وقفے وقفے سے کراہتی رہی، جیسے وہ کسی وجہ سے پریشان ہو۔ 2 دن میں نے اسے اپنے ساتھ ہی سلایا، لیکن وہ چہرے سے مجھے بیمار رگ رہی تھی۔ کہنے لگی، باجی سمیہ، مجھے واپس ہمارے گاؤں بھیج دیں۔ میں نے کہا، تم تو یہاں 10 کلاسیں کرنے کے لیے آئی ہو، ابھی باقی تعلیم مکمل تو کر لو۔ میری بات پر وہ افسردہ سی ہو گئی۔ کہنے لگی، باجی مجھے آپ کا گھر راس نہیں آیا، اب یہاں پر میرا دل نہیں لگتا، میں نہیں پڑھنا چاہتی۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے۔ رات کو میں نے حسن سے کہا کہ رابعہ واپس جانا چاہتی ہے۔ وہ کہنے لگے، کیوں؟ ابھی تو اس نے بہت کچھ کرنا ہے ادھر رہ کر، مطلب پڑھائی وغیرہ۔ میں ان کے جواب کا مطلب پوری طرح سے سمجھ نہ پائی۔ میں نے کہا، بیچاری پہلے تو ٹھیک تھی، لیکن پتہ نہیں اب اس کا یہاں دل نہیں لگتا، وہ کچھ بیمار سی رہنے لگی ہے۔ وہ مجھ سے کہنے لگے، پھر میں اسے کسی اچھے حکیم کو چیک کروا دیتا ہوں، تم اسے واپس نہ بھیجو۔ اگلے روز میں نے رابعہ کو حسن کے ساتھ حکیم کے پاس بھیج دیا۔ وہ صبح کے گئے ہوئے سارے دن بعد واپس لوٹے تھے۔ رابعہ پہلے کی نسبت زیادہ کھلی ہوئی تھی اور اس کا لباس بھی پتلا ہوا تھا۔ حسن مجھ سے کہنے لگے، تمہیں تو رابعہ کا ذرا بھی خیال نہیں، حکیم صاحب کہہ رہے تھے جوان لڑکی ہے، اس کو خوش رکھا کرو۔ رابعہ مجھ سے کہنے لگی، سمیہ باجی، زندگی میں پہلی بار مجھے کسی نے اتنا زیادہ خوش کیا ہے۔ میں نے بہت کچھ خریدا ہے۔ رابعہ کی حالت اور یہ شاپنگ، نہ جانے کیوں مجھے یہ سب اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ خیر رات ہوئی تو حسن بھی بہت خوش معلوم ہو رہا تھا۔ میں ان دونوں کو لے کر بہت پریشان تھی۔ صبح اٹھتے ہی میں نے رابعہ سے کہا، میں کل ہی تمہاری ٹکٹ کروا دیتی ہوں، تم واپس گاؤں میں چلی جاؤ تو بہتر ہے۔ لیکن اس نے حسن کے سامنے ہی صاف انکار کر دیا۔ کہنے لگی، نہیں باجی، ابھی میرے پیپروں میں کچھ عرصہ باقی ہے، میں امتحان دے کر ہی واپس جاؤں گی۔ میں نے کہا، رابعہ تمہارا تو یہاں دل نہیں لگتا، اوپر سے تم کمزور بھی ہوتی جا رہی ہو، کیا فائدہ ادھر رہنے کا؟ نہ جانے کیوں لیکن میں چاہتی تھی کہ رابعہ واپس گاؤں چلی جائے، لیکن حسن نے مجھ سے کہا کہ جب رابعہ کہہ رہی ہے اسے اپنی پڑھائی جاری رکھنی ہے تو تم کیوں اسے واپس بھیجنا چاہتی ہو؟ میں چپ تو ہو گئی، لیکن میرے دل کو ایک پل چین نہیں تھا۔ حسن کمرے سے 1 منٹ کے لیے بھی باہر جاتے تو میں اٹھ کر ان کے پیچھے باہر چلی آتی، کہیں مجھے اصل حقیقت پتہ چل جائے۔ بار بار رات کو اٹھ کر رابعہ کے کمرے کا دروازہ کھول کر اسے سوتی ہوئی دیکھتی، نہ جانے یہ کیسی الجھن تھی۔ آج صبح کام پر جانے سے پہلے حسن رابعہ سے کہنے لگے، رابعہ آج کے بعد تمہیں اسکول میں چھوڑ دیا کروں گا۔ رابعہ بھی فوراً مان گئی۔ وہ حسن کے ساتھ اسکول جاتی اور حسن ہی اسے واپس گھر چھوڑتے، لیکن عجیب بات یہ تھی کہ گھر آتے ہی رابعہ اپنے کمرے میں جاتی اور دروازہ بند کر لیتی۔ اگلے دن میں نے حسن کے دفتر کال کی کہ مجھے ان سے بات کرنی ہے، تو جواب ملا کہ حسن صاحب کام پہ نہیں گئے۔ میں رونے لگی تھی۔ میں نے ٹھان لیا کہ اب میں چپ نہیں رہوں گی۔ میں نے سب سے پہلے رابعہ سے بات کی، تم اسکول کے بہانے کہاں جاتی ہو؟ وہ رونے لگی۔ اس سے پہلے کہ مجھ سے وہ کچھ کہتی، باہر کا دروازہ بڑے زور سے بجنے لگا۔ میں نے دروازہ کھولا تو حسن بڑے غصے سے اندر داخل ہوئے اور مجھے کمرے میں لے جا کر کہنے لگے، تم ہوتی کون ہو میرے بارے میں کچھ پوچھنے والی؟ میں نے کہا، حسن اب دفتر کے بہانے کہاں جاتے ہیں؟ وہ کہنے لگے، جہاں مرضی جاؤں۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، جو جی میں آئے کریں، کل میں رابعہ کو واپس گاؤں بھیج رہی ہوں، اب وہ یہاں نہیں رہے گی۔ ایک دم سے انہوں نے میرے بال پکڑ لیے اور بولے، بہت شوق ہے تمہیں سچ جاننے کا تو سن لو، میں رابعہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں اور اس کے ساتھ وقت پہلے ہی گزار چکا ہوں۔ حسن نے مجھ سے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ اور رابعہ ایک دوسرے سے محبت کرنے لگے ہیں اور وہ اسی ہفتے شادی کر لیں گے۔ میں اپنی قسمت پر پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ میری منہ بولی بہن رابعہ،
نے ही मेरा घर उजाड़ दिया था। पूरी रात मैं रोती रही। सुबह जब कमरे का दरवाज़ा खुला तो राबिया मेरे कमरे में दाखिल हुई और मेरे पास आकर बैठ गई। मैंने कहा, बहुत अच्छा सिला दिया है तुमने मुझे तो। वो बोली, समिया बाजी, मैंने कुछ भी नहीं किया, जो भी मेरे साथ हुआ सब कुछ मेरे बहनोई का किया धरा है। मेरी बात सुनकर वो रोने लगी, कहने लगी, मेरा कोई कसूर नहीं है बाजी, मैं तो खुद पिछले कई दिनों से एक नाकाबिले बर्दाश्त अजियत को बर्दाश्त कर रही हूँ। वो कहने लगी, समिया बाजी, जब मैं यहाँ आई थी तो हसन मुझे अजीब नज़रों से देखता था। फिर मुझे ये लगने लगा कि वो मेरे कमरे में रात के वक्त दरवाज़ा खोलकर अंदर भी जागता है। एक बार मैं रसोई में अपने लिए चाय बना रही थी कि हसन ने मुझे अजीब तरह से छेड़ा। फिर बात हंसी में डाल दी। मैंने भी उस बात को मजाक ही समझा, लेकिन फिर वो रसोई में आए और कहने लगे, तुम्हें अपनी बाजी का ज़रा भी ख्याल नहीं है, वो कितनी कमज़ोर होती जा रही है। ये कैप्सूल ताकत का है, रोज़ तुम उसे दूध में डालकर इसे पिला दिया करो, लेकिन उसे मत बताना। मैं आपको वो कैप्सूल दूध में डालकर पिलाने लगी। फिर मुझे एक दिन लगा कि मेरे कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद हुआ है, किसी ने कुंडी लगाई है। जब मेरी आंख खुली तो हसन साहब सामने खड़े थे। मैंने फौरन दुपट्टा खुद पर ओढ़ा, लेकिन वो मुझे देखते हुए कहने लगा, मुझसे इतना क्यों घबरा रही हो, मैं कोई गैर थोड़ी हूँ, तुम भी तो मेरी साली हो। और वैसे भी ये मशहूर कहावत है, साली यादे घर वाली। उनकी बात सुनकर मैं चारपाई से खड़ी हो गई। मैंने कहा, आप इस वक्त मेरे कमरे में क्यों आए हैं? वो कहने लगे, रात के इस वक्त कोई किसी लड़की के कमरे में क्यों आ सकता है? मुझे उनसे खौफ महसूस होने लगा था। मैं कमरे के दरवाजे की तरफ भागी ताकि कमरे से बाहर निकल सकूं, लेकिन वो मुझे बाजू से पकड़कर बेड पर फेंक चुके थे। मैंने आपको बहुत आवाज़ें दी, लेकिन आप सो चुकी थी। मेरा रो रो के बुरा हाल था। मैं फौरन अपनी इज्जत खो चुकी थी। कुछ ही देर में वो मेरे कमरे से जा चुके थे और मुझे ये धमकी भी दी कि अगर मैंने किसी को भी कुछ बताया तो वो आपको तलाक दे देंगे और मुझे भी जान से मार डालेंगे। मेरा सब कुछ लुट गया था। मैं बर्बाद हो चुकी थी। मेरा जी चाहा मैं खुद को ख़त्म कर लूं या उस शख्स को ही मार डालूं जिसने मेरी ये हालत की थी। मैंने बहुत बार कोशिश की कि आपको सच्चाई बता दूं, लेकिन उनकी घूरती हुई नज़रें मुझे अंदर से हिला कर रख देती थी। वो रोज़ मुझे दूध में एक कैप्सूल डाल कर देते और कहते, जाकर ये अपनी बहन को पिला कर आऊं ताकि आप उठ ना सकें। इसी तरह वो रोज़ मेरी इज्जत को पामाल करता और मैं बेबसी से आंसू बहाती रहती। एक बार मुझे फ़ोन पर कहने लगे, मैं तुम्हारे लिए एक खूबसूरत लिबास लाऊंगा, वो तुम रात को पहन लिया करना। मैंने कहा कि समिया बाजी को पता चलेगा तो फिर वो कहने लगे, उसे खबर नहीं होगी। मैं उनसे बचने के बहाने ढूंढती थी। मैं बहुत रोती थी। वो मुझे हर वक्त धमकाते रहते थे, हरासा करते थे, कहते थे, तुम्हारी माँ बीमार रहती है, अगर तुमने किसी के सामने ज़रा सा भी मुंह खोला तो मैं तुम्हारी बहन को तलाक दे दूंगा। तुम्हारी बूढ़ी माँ सुनकर ही मर जाएगी और जब हर कोई तुम्हारी हकीकत जान लेगा तो तुमसे कोई शादी नहीं करेगा। मेरा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, मुझे तो और भी बहुत मिल जाएंगी। एक बार वो रसोई को लॉक करना भूल गई तो अचानक से आप मेरे कमरे में आ गए तो उन्होंने चूहे का बहाना बना दिया। उसकी ज्यादती बर्दाश्त करते करते मैं थक चुकी थी, इसीलिए आपके साथ लग कर रोने लगी। मैंने इसलिए आपसे कहा कि मुझे घर वापस भेज दे, लेकिन आपने मुझे उनके साथ हकीम के पास भेज दिया। वो मुझे किसी हकीम के पास नहीं लेकर गए थे, मुझे होटल ले गए थे और कहने लगे, मुस्कुराती हुई घर में जाना और खुश दिखाई देना, वरना तुम्हारी बहन बर्बाद हो जाएगी। वो कहने लगी, हसन ने ही उसे कहा था कि वो गांव जाने से इनकार कर दे। फिर उसे स्कूल के बहाने से उसी खास होटल में ले जाने लगे, क्योंकि घर पर आप उनका ध्यान रखने लगी थी, उन्हें अकेला नहीं छोड़ती थी।
نہ ہی نشے والا دودھ پیتی تھیں، اور پھر جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ باجی آپ مجھے بتائیں میرا کیا قصور ہے؟ آپ کا گھر بچانے کے لیے مجھے روز ایک کڑی آزمائش سے گزرنا پڑتا ہے۔ مجھے ان سے شادی نہیں کرنی باجی، باجی پلیز مجھے اس درندے سے بچا لیں۔ یہ کہہ کر وہ رونے لگی۔ اس کے ساتھ لگ کر میں بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں اب سوچ چکی تھی کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ میں نے شادی کا جوڑا خود پہن لیا اور اپنی بہن رابعہ کو اپنے کمرے میں لاک کر دیا۔ اسے کہا کہ تم چادر اوپر اوڑھ کر یوں لیٹنا جیسے سو رہی ہو۔ پھر میں گھونگھٹ نکال کر اپنی بہن رابعہ کے کمرے میں بیٹھ گئی۔ پہلے میرا میاں میرے کمرے میں گیا۔ وہ سمجھا میں سو رہی ہوں، اس لیے میرے پاس مجھے رابعہ سمجھ کر آ گیا۔ کہنے لگا آج ہمارا نکاح ہو جائے گا، پھر تمہیں مجھ سے کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلا گیا۔ میرا پھر سے اس سے نکاح ہوا تھا۔ جب وہ کمرے میں آیا میں گھونگھٹ نکالے بیٹھی تھی۔ جیسے ہی اس نے میرا گھونگھٹ اٹھایا میں نے تیز دھار والی چھری سے اس پر وار کر دیا۔ میں نے اتنی ضربیں لگائیں کہ وہ وقتی طور پر دنیا چھوڑ گیا۔ میں کمرے سے باہر نکل گئی۔ مجھے اپنے کیے پر بالکل بھی پچھتاوا نہیں تھا۔ میں نے انسان کے روپ میں چھپے درندے کو مار ڈالا تھا۔ میں نے اپنا کمرہ کھولا۔ رابعہ مجھے دیکھ کر ڈر گئی۔ میرے ہاتھ اور چہرہ خون سے بھرے ہوئے تھے۔ رابعہ مجھے دیکھ کر رونے لگی۔ پھر میں نے نہا کر کپڑے بدلے، اپنے خون سے بھرے کپڑوں کو پھینک دیا اور پولیس کو کال کر کے گھر بلایا اور جھوٹ موٹ کی کہانی سنا دی۔ اس کے بعد ہم دونوں بہنیں اپنے گاؤں والدین کے پاس رہنے لگے۔ میری بہن اپنے گھر میں بہت خوش تھی۔ اسے دیکھ کر میں بھی پرسکون زندگی گزارنے لگی۔ اگر میرے ناظرین کا وقت ضائع ہوا ہو تو معذرت چاہتی ہوں، لیکن گزارش یہی ہے کہ اپنی جوان بچیوں کو کسی دوسرے کے گھر رہنے کے لیے نہ بھیجے، کیونکہ کسی کا کیا پتہ کب شیطان کسی کو ورغلا دے اور وہ کوئی غلط قدم اٹھا بیٹھے۔ مزید اچھی کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں۔ شکریہ۔